बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मुहतरम नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, दुरूसुल कुरान चैनल के अंदर हम लोग तरतीबवार और पिछली कई वीडियोस में और कई क्लासेस में हमने बहुत कुछ सीख लिया है। उम्मीद है कि आप लोगों ने उन सबको अच्छे से सीख लिया होगा, प्रैक्टिस कर लिया होगा। तो हम लोग इस दर्स में इंशाअल्लाह सीखेंगे जो पिछली दो क्लासेस हमने की थी कि मुरक्कबात के सिलसिले में कि दो हरूफ जब मिलते हैं तो उनकी शक्लें कैसे कैसे होती हैं। तो हमने उन दुरूस में सीखा, ख़ा तक हम लोगों ने कंप्लीट किया था। इंशाअल्लाह इस दर्स के अंदर उसके अगले वाली चीज़ हम लोग सीखेंगे। चलिए हम अपने दर्स का आगाज़ करते हैं। قرآني طهر ذاتي قرآني عصمة أمري قرآني طوق نجاة। पिछले दुरूस में हम लोगों ने अलिफ से लेकर ख़ा तक हमने कंप्लीट किया है। और आगे अगर अभी तक आप लोगों ने उसको नहीं देखा है तो वो उन वीडियोस को आप पहले वॉच कर लें, देख लें। ख़ा के बाद दाल है। यहाँ स्क्रीन पर आप देख पा रहे हैं कि ये दाल है, और दाल का जो मुफ़रद जब होता है यानी अलग जब हो तो उसकी शक्ल ऐसी होती है। जब मुरक्कब हो तो दाल की शक्ल कुछ इस तरह से हुआ करती है। आप यहाँ स्क्रीन पर देखें कि दाल की शक्ल ये होती है। अब एक बात गौर करें कि जो दाल की शक्ल होती है वो मुरक्कब में एक ही शक्ल होती है। उसके कई अशकाल नहीं होते, कई शक्लें नहीं होती। सिर्फ़ दाल की जो शक्ल है वो यही है। दाल को जब हम किसी भी वर्ड या किसी भी जुमले के दरमियान में यूज़ करते हैं या फिर शुरू में यूज़ करेंगे तो दाल तो मुफ़रद की जो हालत है वही होगी, और अगर दरमियान में हो तो भी शक्लन यही होगी, अगर आखिर में हो तो ये शक्ल होगी। यानी जब शुरू में हो तो दाल की जो मुफ़रद शक्ल है वो यूज़ होगा, वो इस्तेमाल होगा। तो कुल मिलाकर के मुरक्कब में दाल की एक ही शक्ल होती है जो यहाँ पर आपको देख पा रहे हैं। और यहाँ पर मिसाल से भी आप देख सकते हैं बा दाल, तो ये दाल की शक्ल है। इस तरह से मुरक्कब में जो है दाल हुआ करता है। अब आगे चलते हैं, उसके बाद है हमारे पास दाल। जैसा कि आप जानते हैं कि दाल के बाद दाल है, और दाल और दाल दोनों शक्लन एक ही जैसा है, सिर्फ दाल के ऊपर नुक्ते का फ़र्क है, यानी ऊपर नुक्ता हुआ करता है। और इसकी भी शक्ल उसी तरह है जिस तरह से हमने दाल को देखा था, सिर्फ इसमें एक नुक्ता बढ़ जाता है। ठीक है, उम्मीद है कि आप लोग इसको समझ गए होंगे। अब बात करते हैं उसके बाद रॉ की। जैसा कि दाल के बाद रॉ आता है तो रॉ की शक्ल कुछ इस तरह से हुआ करता है, और जब मुरक्कब शक्ल हो तो इस तरह से हुआ करता है। ये भी दाल ही की तरह है, यानी दाल में जिस तरह से आपको एक ही शक्ल मिलता है मुरक्कब में, इसी तरह रॉ और ज़ा, इसके बाद आने वाला ज़ा, दोनों की शक्ल और दोनों की जो है मुफ़रद शक्ल एक ही हुआ करती हैं। यानी कुल मिलाकर के दाल, ज़ाल, रॉ, ज़ा, इन चारों हरूफ की जो है मुरक्कब शक्ल एक ही हुआ करती है। अब आगे चलते हैं, और इसके बाद जो है वो है सीन, और इसी तरह से शीन। इन दोनों को हम समझ लेते हैं। सीन और शीन के जो अशकाल हैं वो मुफ़रद में कुछ इस तरह से आप पहले भी पढ़ चुके हैं। मुफ़रद में इस तरह से हुआ करता है शीन और सीन, और जब ये मुरक्कब हो तो इसकी कुल 4 शक्लें बनती हैं। जैसा कि आप यहाँ पर स्क्रीन पे देख पा रहे हैं कि ये जो शक्ल है ये इब्तिदाई शक्ल है, और ये भी इब्तिदाई शक्ल है। ये दोनों यानी जब इब्तिदा में हो, शुरुआत में हो, जब शीन या सीन, तो इस तरह से हुआ करता है। और इसी तरह से नीचे अगर देखें, दरमियान में जब हो तो इस तरह से हुआ करता है, और आखिर में जो हो इस तरह से हुआ करता है। अब देख लेते हैं कि हम शुरुआत में जब शुरू में जब कहीं भी सीन या शीन होता है तो उसकी शक्ल ये होती है। मिसालों से समझ लेते हैं। ये आपका शीन है, और ये हा, ये दाल। तो कहीं पर भी शुरू में हो तो उसकी शक्ल ये बनती है। अब इसी तरह से शुरू में ये दूसरी शक्ल है इसकी, यानी शीन की ही दूसरी शक्ल है जो कि शुरुआत में हुआ करता है। तो ये देख सकते हैं, ये शीन है, शीन, हा, रॉ। इसी तरह से दरमियान में हो तो उसकी शक्ल इस तरह से हुआ करती है, यानी इधर से भी हरूफ मिले होते हैं और आखिर से भी हरूफ मिले हुए होंगे, और दरमियान में जो है
وہ اس طرح سے شین بنا ہوا ہوتا ہے. یہ آپ مثال میں بھی دیکھ سکتے ہیں، میم شین ہا دال. اور آخر میں ہو تو اس کی شکل یہ ہوا کرتی ہیں. اور مثال میں آپ دیکھ لیں میم شین. تو یہ کل 4 شکلیں ہیں سین اور شین کی، دونوں کی اس میں ملے ہوئے ہوتے ہیں، یعنی سیم ہے، خالی نقطوں کا ہی فرق ہے. آگے چلتے ہیں. اس کے بعد ہے صاد واد. دونوں کو ایک ساتھ لیتے ہیں ہم لوگ کیونکہ دونوں کی شکلیں ایک ہیں، نقطے کا فرق ہے. تو ہم ضاد کی مثال لے لیتے ہیں. ضاد میں جس طرح ہے اسی طرح سے صاد میں بھی ہوگا. تو ضاد جو ہے یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں صاد اور ضاد دونوں مفرد ہو، جب مفرد ہو تنہا ہو تو اس کی شکلیں اس طرح سے ہوا کرتی ہیں. جب یہ مفرد ہے نہیں بلکہ مرکب ہو، کسی کے ساتھ ملا ہوا ہو، تو اس کی جو شکل ہے اس کی بھی 4 شکلیں ہیں. ابتدائی شکل، یہ آپ 2 شکلیں جو ہے اس کی ابتدائی ہیں واد کی، یہ 2 شکلیں ابتدائی ہیں، یعنی شروعات میں جب ہو تو اس طرح سے آتی ہیں. یا مثال سے بھی سمجھ سکتے ہیں واد شین را. اس کے بعد درمیانی شکل جو ہے وہ اس طرح سے کچھ ہے، یعنی ادھر سے بھی حروف ملا ہوا ہوتا ہے اور ادھر سے بھی حروف ملا ہوا ہوگا. اور یہاں پر مثال میں سمجھے یہ واد ہے، تو شین واد دال، یہ درمیان میں واد ہو تو اس طرح سے ہوگا. اسی طرح سے اگر آخر میں ہو تو واد اس طرح سے ہوگا، یعنی ادھر سے ملا ہوا ہوگا، ادھر کسی کو نہیں ملے گا. تو یہ ہے ہمارا واد جو آخر میں ہو. اب بات کر لیتے ہیں تو اور ضا کی. چونکہ یہ بھی دونوں جو ہے سملر ہیں شکلاً اور صرف نقطے کا فرق ہے، تو میں ضا کی مثال سے آپ کو سمجھاتا ہوں. یہ ضا ہے، تو اور ضا جب مفرد ہو تو اس طرح سے ہوا کرتا ہے، ٹھیک ہے. جب وہ مرکب ہو تو اس کی 3 شکلیں بنتی ہیں، جیسا کہ یہاں آپ دیکھ پا رہے ہیں. یہ ہے ابتدائی شکل، یعنی جب شروعات میں اس کی جو یہ ہو تو اس طرح سے ہوا کرتا ہے. اگر درمیان میں ہو تو اس طرح سے ہوگا، اگر آخر میں ضا ہو تو اس طرح سے ہوگا. مثال بھی سمجھ لیں، یہاں پر ضا الف، یہ ہے ضا الف، تو شروعات میں جو ہے وہ ضا الف سے ملا ہوا ہے اور اس کی شکل اس طرح سے ہے. یہاں پر درمیان میں جب ہو تو وہ ضا اس طرح سے ہوا کرتا ہے، با ضا لام، ٹھیک ہے. اگر آخر میں ہو تو اس طرح سے ہوا کرے گا، اور یہ ہے با ضا. تو اسی کو ہم قیاس کر لیں گے طا پر بھی. طا اور ضا دونوں ایک ہی طرح سے ہے. اب بات کر لیتے ہیں عین اور غین کی، ٹھیک ہے. اس کی بھی 4 شکلیں یہاں پر بنتی ہیں. جب تنہا ہو، مفرد ہو تو کچھ اس طرح سے بنے گا. اگر کہیں کسی حروف سے وہ ملتا ہے تو اگر شروعات میں ہو تو غین کچھ اس طرح سے ہوا کرتا ہے، اور دوسری شکل جو ہے وہ اس طرح سے، یعنی یہ دونوں جو شکلیں ہیں یہ شروعات میں ہو تو اس طرح سے ہوگا. یہاں پر مثال بھی آپ سمجھ لیں، یہ غین ہے، ٹھیک ہے. غین قاف لام. یہاں پر غین جیم میم. اب اگر درمیان میں ہو تو اس کی شکل کچھ بدل جاتی ہے، چینج ہو جاتی ہے. تو آپ کو عین اور غین میں اس فرق کا بہت ہی لحاظ رکھنا پڑے گا کہ جب شروعات میں ہو تو اس کی جو شکل وہ اپنے شکل میں باقی رہتا ہے، یعنی یہ شکل باقی رہتا ہے. اگر وہ درمیان میں ہو تو اس کی شکل کچھ اس طرح سے بن جاتی ہے، ٹھیک ہے. یہ جو حصہ ہے یہ عین اور غین کا، یہ جو شکل ہے یہ تبدیل ہو جاتا ہے. تو آپ دیکھ رہے ہیں یہ ہے درمیان میں ہو تو غین اس طرح سے ہوگا. اب یہاں پہ مثال میں بھی سمجھ لیں، لام غین با، ٹھیک ہے. اگر آخر میں ہو تو کچھ اس طرح سے ہوگا. اور لام غین، یہاں پر آپ مثال میں بھی دیکھ سکتے ہیں کہ غین کی جو شکل ہے وہ چینج ہو گیا ہے، بدل گیا ہے جب آخر میں ہو. تو کل ملا کر کے اگر شروعات میں اگر عین اور غین ہو تو اس کی جو اصل شکل ہے وہ باقی رہتا ہے. اگر وہ کسی کے ساتھ ملا ہوا ہو تو اس کی شکلیں یہاں پر بدل جاتی ہیں، یعنی وہ جب درمیان میں ہو یا آخر میں ہو تو اس کی شکل جو ہے وہ بدل جاتی ہے. امید ہے کہ آج کا جو درس ہے وہ آپ لوگوں کو کافی اچھا لگا ہوگا اور حروف کی پہچان آپ کو ہوئی ہوگی، اور 2 حروف جب ملتے ہیں تو یہ کس طرح سے بدل جاتے ہیں وہ بھی آپ لوگوں نے سیکھ لیا ہوگا. یہ درس آپ کو اچھا لگا ہے تو اس کو لائک کر دیں اور اپنے دوست احباب کے ساتھ اس کو ضرور شیئر کیا کریں. اگر ابھی تک آپ لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو
سبسکرائب کر دیں. پھر ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں اگلی کلاس میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.